अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने अदालती महाज पर सुपर ओवर खेलना शुरू कर दिया है, यानी लड़ाई अब फाइनल राउंड में दाखिल हो चुकी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा, इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के खिलाफ तगड़े रेफरेंसेस आ चुके हैं। वो जजेस जो अदालत में अदलिया में आइन पसंद जजेस माने जाते हैं, आज़ाद तस्वुर होते हैं, उन जजेस ने डंडा चलाना शुरू कर दिया है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 बहादुर जजेस ने दौड़े लगा दी हैं। सुबह होते ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बहुत बड़ी खबर आ गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी वाकई छा गए हैं। 3 जुलाई से पहले कौन सा बड़ा ब्रेक थ्रू होने जा रहा है, खबर की मुकम्मल तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक के हवाले से है। कल आमिर फारूक के ख़िलाफ़ इमरान खान ने एक तगड़ा रेफरेंस दायर किया, तो आज आमिर फारूक का मिजाज ही बदल गया। सुबह होते ही तहरीक इंसाफ के हक़ में आमिर फारूक की अदालत से बहुत अच्छी खबर आई। उस खबर की तफसीलात भी मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूँगा। नाज़रीन किराम, अदालती महाज पर चीज़ें सिर्फ गर्म नहीं हुई बल्कि फ़ाइनल राउंड में दाखिल हो चुकी हैं। जैसे मोहसिन अख्तर कियानी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बहादुर जजेस से मुतालिक ख़बर की तफसील बताने से पहले मैं आपको जस्टिस आमिर फारूक की अदालत से जो खबर आई है उसकी तफसीलात बता देता हूँ। देखें, तकरीबन पिछले 3 महीनों से PTI मुसलसल कोशिश कर रही है कि इस्लामाबाद में जलसा कर सके। यानी PTI जो पार्लियामेंट में इस टाइम सबसे बड़ी सियासी जमात है, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, खैबर पख्तूनख्वा में उनकी हुकूमत है, पंजाब में उनकी अच्छी खासी नुमाइंदगी है, उसके बावजूद किसी सूरत PTI को इजाज़त नहीं दी जा रही कि शहर इक़्तिदार में पहला बड़ा जलसा कर सके। जब भी PTI जलसे की तारीख का ऐलान करती, इंतज़ामिया कोई ना कोई बहाना मार के जलसे का इजाज़तनामा वापस ले लेती। तहरीक इंसाफ मुसलसल पिछले 3 महीनों से इस्लामाबाद में जलसे करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। पिछले चंद घंटों में इमरान खान ने जो कश्तियाँ जलाई हैं, जो तमाम तर कार्ड्स खेले हैं, तमाम तर अहम शख्सियात के ख़िलाफ़ तगड़े रेफरेंसेस दायर किए हैं, उसका नतीजा ये निकला है कि आमिर फारूक का मिजाज बदल गया है। यानी PTI ने चीफ जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में ही ये इस्तदा की थी कि हमें इस्लामाबाद में जलसा करने की इजाज़त दी जाए। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने तहरीक इंसाफ को जलसा करने के हवाले से एक बड़ा हुक्म जारी कर दिया है। IG इस्लामाबाद और चीफ कमिश्नर समेत इस्लामाबाद की तमाम तर इंतज़ामिया को यह हुक्म दिया है कि वो इजाज़तनामा जो PTI से वापस लिया था, उस इजाज़तनामे को कलअदम करार दिया जाता है। PTI जब चाहे इस्लामाबाद में जलसा कर सकती है। जिस दिन जिस मकाम पर तहरीक इंसाफ चाहेगी, उस मकाम पर तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाज़त होगी और इंतज़ामिया तहरीक इंसाफ के उस जलसे को सिक्योरिटी फराहम करेगी। अब आप यूँ कह लीजिए कि कल जो तगड़ा रेफरेंस आमिर फारूक के ख़िलाफ़ मंजर आम पर आया, उस रेफरेंस का नतीजा है कि ओवरऑल जो अदालती माहौल तहरीक इंसाफ के हक़ में बन चुका है, उसका नतीजा है। अलबत्ता आमिर फारूक की अदालत से तहरीक इंसाफ को एक बहुत अच्छी खुशखबरी मिली है। दूसरी खबर भी आमिर फारूक की अदालत से ही आई है और वो बुशरा बीबी के हवाले से है। तहरीक इंसाफ के वकला ने जस्टिस आमिर फारूक की अदालत में ये दरख्वास्त दायर की थी कि बुशरा बीबी पर जितने भी मुकदमात हैं, आप FIA को, नैब को, पुलिस और दीगर इदारों को ये नोटिस जारी करें कि इस टाइम बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ एलानिया या गैर एलानिया जितने भी मुकदमात हैं, उन तमाम मुकदमात की तफसीलात अदालत में फ़राहम की जाए। क्योंकि बुशरा बीबी की एक केस में ज़मानत हो जाती है तो उनको फौरी तौर पर दूसरे मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया जाता है। अब से कुछ देर पहले जस्टिस आमिर फारूक ने नैब, पुलिस, FIA तमाम तर कानून नाफिज करने वाले इदारों को ये नोटिस जारी किया है कि फौरी तौर पर वो तमाम तर केसेस की फहरिस्त जो बुशरा बीबी पर इस वक्त दायर हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करवाई जाए। यानी ये 2 बड़ी खबरें हैं जो तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, ख़ास तौर पर जस्टिस आमिर फारूक की अदालत से मिली हैं, जो एक गैर मामूली डेवलपमेंट है। कल इसी शख्स के खिलाफ इमरान खान ने एक तगड़ा रेफरेंस दायर किया, आज वही शख्स PTI को रिलीफ देना शुरू हो गया है। अब दूसरी खबर आपको बताता हूं जो अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस वैसे तो पिछले कई माह से कमाल कर रहे हैं, यानी एक एक जज अपने फैसलों और अपने रिमार्क्स के ज़रिए दौड़ें लगवा रहा है।
اسلام آباد ہائی کورٹ کے تمام ہی ججز کمال کر رہے ہیں، لیکن جو سر فہرست اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں جنہوں نے پچھلے 3-4 مہینوں میں سبھی کو حیران پریشان کیا ہے، سب کا منصوبہ ناکام بنایا ہے، ان میں جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری، جسٹس ارباب محمد طاہر، جسٹس بابر ستار اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ہیں۔ تو 3 بہادر ججز نے ایک بہت بڑا پلان ناکام کیا ہے، جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس طارق محمود جہانگیری نے۔ ان دنوں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر لاپتہ افراد کے کیسز سے متعلق سماعت چل رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت میں لاپتہ شاعر احمد فرحات کا کیس آیا تھا۔ احمد فرحات کیس میں جسٹس محسن اختر کیانی نے جس قسم کا فیصلہ دیا کہ میں فوری طور پر ڈائریکٹر IB، MI کے ڈائریکٹر اور ISI کے ڈائریکٹر کو طلب کروں گا اگر 3-4 دن میں لاپتہ شاعر احمد فرحات بازیاب نہ ہوئے، اور ہم نے دیکھا کہ محسن اختر کیانی کے ان ریمارکس کے بعد احمد فرحات بازیاب بھی ہوئے اور انہیں ضمانت بھی مل گئی۔ پھر جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت میں احمد جنجوعہ جو PTI کے انٹرنیشنل میڈیا کے کوارڈینیٹر تھے، جن کو 4-5 دن پہلے اٹھایا گیا، کوئی ادارہ ماننے کو تیار نہیں تھا کہ احمد جنجوعہ ہمارے پاس ہیں، جسٹس ارباب محمد طاہر کے سخت ریمارکس نے، سخت حکم نے کہ 3 گھنٹے کے اندر اندر اگر احمد جنجوعہ قانون کے کٹہرے میں نہ لائے گئے، اگر انہیں عدالت میں پیش نہ کیا گیا تو میں IG پنجاب کو جیل بھیجوں گا، IG پنجاب کو سزا دوں گا، یعنی سخت ترین حکم آیا۔ اور ہم نے دیکھا کہ 3 دن پہلے احمد جنجوعہ بھی منظر عام پر آ گئے۔ تو اس وقت بھی بے شمار ایسے لوگ ہیں جو لاپتہ ہیں، PTI کے بھی کئی لوگ ہیں جو ابھی منظر عام پر نہیں آ سکے۔ ڈاکٹر شہباز گل جو PTI کے سینئر رہنما ہیں، ان دنوں امریکہ میں موجود ہیں، ان کے بھائی کو اٹھا لیا گیا۔ اظہر مشوانی PTI عمران خان کے فوکل پرسن ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے، ان کے 2 بھائیوں کو اٹھا لیا گیا۔ اسی طرح سے ایک لمبی فہرست ہے PTI کے رہنماؤں کی بھی جنہیں اٹھایا گیا، اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو مسنگ پرسنز ہیں جن کو بازیاب ابھی تک نہیں کروایا جا سکا۔ جسٹس محسن اختر کیانی جب احمد فرحات کیس کی سماعت کر رہے تھے تو جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ تجویز پیش کی تھی کہ لاپتہ افراد کے کیسز سننے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک لارجر بینچ تشکیل دیا جائے۔ اب آپ سب جانتے ہیں کہ یہ جو مسنگ پرسنز ہیں، یہ جو لاپتہ افراد ہیں، ان کا لاپتہ ہونا یا لا تعلق ہونا کن کی وجہ سے ہے، کون لوگ انہیں اٹھاتے ہیں، سب کی انگلیاں کن کی طرف اٹھتی ہیں۔ تو کوئی کمزور جج ایسے کیسز سننے کو تیار نہیں ہوتا، کوئی مینجڈ جج ایسے کیسز میں بیٹھنا نہیں چاہتا، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ میرے پر پریشر آئے گا۔ لیکن جسٹس محسن اختر کیانی نے جب احمد فرحات لاپتہ شاعر کیس کی سماعت کے دوران یہ تجویز پیش کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا لارجر بینچ تشکیل دیا جائے، اس میں یہ بھی تجویز تھی کہ میں والنٹیئرلی خود اس بینچ کا حصہ بنوں گا، میرے ساتھ لارجر بینچ تشکیل دیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے زبردست ججز پر مشتمل 3 رکنی لارجر بینچ تشکیل دے دیا ہے۔ اب لارجر بینچ کی سربراہی جسٹس محسن اختر کیانی کے پاس ہے، وہی محسن اختر کیانی جو ماضی میں لاپتہ افراد کے کیسز میں دھماکے دار ریمارکس دے چکے ہیں۔ سبھی کو پتہ ہے ان کی وجہ شہرت یہ ہے کہ وہ نہ ڈرتے ہیں، نہ جھکتے ہیں، نہ بکتے ہیں، آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرتے ہیں۔ دوسرے ہیں ارباب محمد طاہر جنہوں نے کچھ دن پہلے احمد جنجوعہ کیس میں بڑے سخت ریمارکس دیے، اور تیسرے ہیں جسٹس طارق محمود جہانگیری۔ یہ وہی طارق محمود جہانگیری ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جن کے سامنے اسلام آباد کے 3 حلقوں سے متعلق کیس کی سماعت لگی، اور انہوں نے یہ حکم دیا کہ فارم 45 اگر نون لیگ کے لوگ نہ جمع کروا سکے تو میں نون لیگ کی صرف سیٹیں نہیں لوں گا، ان تمام MNAs کو جیلوں میں بھی بھیجوں گا۔ پھر جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف ایک ریفرنس بھی سپریم جوڈیشل کونسل میں دائر ہے۔ انٹرسٹنگلی یہ تینوں ججز جن پر مشتمل ایک لارجر بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کا بنا ہے، ان تینوں ججز کے خلاف ریفرنسز سپریم جوڈیشل کونسل میں آ چکے ہیں۔ اب آپ خود جانتے ہیں کہ جن ججز کے خلاف ریفرنس دائر کیا گیا ہو وہ ججز کتنے تگڑے ہوں گے۔ جو بھی جج آئین پسند ہو، قانون کے مطابق چلنا شروع کرے، اس کے خلاف کوئی نہ کوئی شہری کھڑا ہوتا ہے اور ریفرنس دائر کر دیتا ہے کہ جی ہمیں یہ جج پسند نہیں ہے۔ تو 30 جولائی سے باقاعدہ لاپتہ افراد کیسز کی سماعت پہ تینوں دھماکے دار یہ جج سننے جا رہے ہیں، اور میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ 30 جولائی سے پہلے بہت بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے۔ این ممکن ہے کہ اس ٹائم جو PTI کے زیادہ تر لوگ لاپتہ ہیں جنہیں اٹھایا گیا، یا تو 30 جولائی سے پہلے قانون کے کٹہرے میں ہوں گے، کیونکہ جب تک وہ قانون کے کٹہرے میں نہیں آئیں گے تب تک ان کا کیس عدالتوں میں نہیں چلے گا۔ یعنی احمد جنجوعہ اور دیگر لاپتہ افراد کے کیسز عدالتیں بار بار یہی کہتی تھی کہ پاکستان میں موجود قانون نافذ کرنے والے اداروں کو پتہ نہیں کیا ہے کہ یہ پتہ کیوں نہیں ہے کہ یہ لوگ کہاں ہیں، آخر زمین کھا گئی یا آسمان نگل گیا، قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کیوں نہیں پتہ؟ جب زیادہ پریشر بڑھایا گیا تو پولیس ان کی گرفتاری ظاہر کر دیتی ہے۔ احمد جنجوعہ پر جس قسم کا بھونڈا کیس درج کیا گیا وہ آپ کو پتہ ہے، کیونکہ جس سے ارباب محمد طاہر کا پریشر تھا
पुलिस ने मजबूरी में उनकी गिरफ्तारी जाहिर की और अब उनको कानून के कटहरे में लाया गया। ऐन मुमकिन है 1-2 दिनों में उनकी जमानत हो जाए। तो वो तमाम लोग, खा वो अजहर मशवानी या शहबाज गिल के भाई हों या दीगर तहरीक इंसाफ के लोग हों या लापता शहरी हों, उनको एक बहुत बड़ा रिलीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से 30 जुलाई से पहले मिलने जा रहा है। ये रोस्टर जारी हो चुका है कि 30 जुलाई से ये बाकायदा रोज़ाना की बुनियाद पर लापता अफराद केसेस की समाअत का आगाज़ करेंगे। तो अब या तो हर सूरत कानून नाफिज करने वाले इदारों को इन तमाम लापता अफराद को कानून के कटहरे में लाना पड़ेगा, इनकी गिरफ्तारियां जाहिर करना पड़ेंगी, अदरवाइज ये तीनों जजेस आईजी से लेकर कानून नाफिज करने वाले इदारों के तमाम तरफसरान को अपनी अदालतों में भी बुलाएंगे, इन पर तौहीन अदालत भी लगाएंगे। बहरहाल इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तहरीक इंसाफ के लिए अच्छी खबरें आ रही हैं क्योंकि फाइनल राउंड शुरू हो चुका है। इमरान खान कश्तियां जला चुके हैं, इमरान खान तमाम तर कार्ड्स खेल चुके हैं, तगड़ी शख्सियात के खिलाफ तगड़े रेफरेंसेस आ चुके हैं। अब गेम अदालती महाज पर कम अज़ कम फाइनल राउंड में दाखिल हो चुकी है। तो देखते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद क्या होता है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।